बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी जो कि बहुत पुरानी ये रेसिपी है और बिल्कुल वही पुराने तरीके से मैं बनाऊंगी। जायका वही होगा, जो भी खाएगा तारीफ़ किए बगैर रह नहीं पाएगा। बहुत ही मज़ेदार सी ये रेसिपी का नाम है स्टू। बहुत ही अच्छी मज़े की रेसिपी आप सबके साथ शेयर करती हूँ और शुरू करते हैं अपनी वीडियो। आधा किलो चिकन लिया मैंने, हड्डी वाला मिक्स है और कुछ बोनलेस के पीसेस हैं और कुछ हड्डी वाले पीस हैं। आप अपनी मर्जी से चिकन कोई भी ले सकते हैं, लेग पीस भी ले सकते हैं। मिक्स चिकन जैसे मैंने लिया है इस तरह भी आप कर सकते हो। और ये तकरीबन 1 पाव के करीब प्याज है, 250 ग्राम। और इसको मैंने थोड़ा सा रखना है जो कि हमारे बाद में काम आएगा। ये कम हिस्सा मैंने रख लिया, एक बड़ा हिस्सा और एक छोटा, तो ये मैंने इसमें शामिल कर देना है। बारीक स्लाइस में प्याज काट लें आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चिकन अगर मेरे पास आधा किलो है तो 1 पाव इसमें प्याज जाएगा, या इससे थोड़ा सा आप ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन बराबर का नहीं आपने करना कि आधा किलो चिकन है आधा किलो प्याज है, ये नहीं है। उससे कम आपने प्याज लेना है। ये दही जैसे नॉर्मल एक प्याली होती है ना, कप से ज़रा बड़ी, वो वाला इतना दही है। तकरीबन ये भी 250 ग्राम दही इसमें शामिल कर रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदरक जुलियन कटा हुआ और लहसुन साबुत उसके पीस हैं। ये पूरा एक जो पोथी होती है ना उसके, वो मैंने सारी छील के लहसुन की, और इस तरह पूरा सेंटर से भी नहीं काटा, इस तरह आपने इतना रखना है। और ये इसमें गया जो अदरक है ना, तकरीबन 2 टेबलस्पून बनते हैं अगर आप काट के इस तरह नापें। ये सारी चीज़ें इसमें साबुत ही जाएंगी। और ये वो स्टू है कि जो सदियों पुरानी सही रेसिपी है ना, असल ओरिजिनल रेसिपी आप समझ लो, ये वो वाली रेसिपी है। तो आप इस तरीके से बनाएं और इंजॉय करेंगे इंशाल्लाह। और ये 2 टेबलस्पून के करीब साबुत धनिया, कुटा भी नहीं है, बारीक वाला है और साबुत है। अगर मोटा डालेंगे ना वो फिर सही नहीं, बारीक वाला लेके आपने डालना है। 2 पत्ते तेज़पात के, काली मिर्चें हस्बे ज़रूरत, 15 से 20 अदद मैं इसमें हरी काली मिर्चें शामिल कर रही हूँ। 2 बादियान के फूल, 1 बड़ी इलायची, 4 से 5 अदद लौंग और 2 हरी इलायची। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये है मेरे पास साबुत लाल मिर्च, छोटे साइज़ की है, बड़ी भी, बड़े साइज़ की भी इस तरह छोटे साइज़ की मिर्च है, ये इसमें लाजमी जाती है। तो अगर बड़े साइज़ की है तो बड़े साइज़ की डाल लें। मेरे पास छोटे साइज़ की है, मैं छोटे साइज़ की डाल रही हूँ। 5 से 10 ये हैं, और ये गोल मिर्च मेरे पास थी, ये भी मैं इसमें शामिल कर रही हूँ। अगर आपके पास सिर्फ गोल मिर्च है आप वो भी शामिल कर सकते हैं। यह हस्बे ज़रूरत, आप जितनी आपको रिक्वायर्ड है ना आप उतना कर लें। ज़ीरा इसमें जाएगा 1 टीस्पून। नमक इसमें मैं डाल रही हूँ 1 टीस्पून। अब इसे ढक के तो चूल्हे पे रखेंगे, तो मैं आपको दिखाती हूँ। चूल्हा मैंने ऑन कर दिया है, मिक्स कर दिया आपके सामने। इसमें अभी ऑयल भी नहीं जाएगा, बाकी इसके बाद का एक प्रोसीजर है जो कि इसे मज़ेदार बनाएगा भी और लुक भी इसकी बहुत अच्छी लगेगी। तो अब मैं इसे ढक के छोड़ रही हूँ, और मीडियम से थोड़ा कम फ्लेम रखना है मैंने। जैसे ये पकना शुरू होगा ना तो इसके बाद फिर मैं मीडियम से, जो कम फ्लेम होगा ना उसे और थोड़ा सा कम कर दूंगी। तो आपने ढक्कन नहीं उठाना 10-15 मिनट से पहले, और ये पकता रहेगा। पानी की ज़रूरत नहीं, दही का भी पानी, प्याज का, लहसुन का, अदरक का जो पानी है, चिकन का अपना पानी है, उसी में इसने बहुत अच्छे से कुक होना है। और इसके बाद फिर मैं आपको दिखाऊँ। मानने रही, जैसा कि मैंने बताया है कि मैंने मीडियम से कम फ्लेम रखा, उसके बाद फिर मीडियम से फिर कम और कर दिया, यानी कि दम वाली स्टेज जैसे होती है ना, बस उसी स्टेज पे से मैंने 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ दिया। अब मैं आपको ढका हुआ दिखा रही हूँ। इसके बाद मैंने ढक्कन नहीं उठाया था, आपके सामने उठा रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पानी ड्राई हो चुका है। अगर इस वक्त लगे ना आपको कि ये प्याज अभी हमारी गली नहीं है, तो फिर आप पानी डाल लें थोड़ा सा। चिकन भी थोड़ा देखें कि कसर है, अक्सर चिकन बड़े साइज़ का मिलता है ना, तो वो फिर ज़रा गलता मुश्किल से है, तो इसके लिए फिर आपको पानी डालना पड़ेगा। मुझे भी लग रहा है कि पानी काफ़ी ड्राई हो चुका है, तो मैं भी इसमें थोड़ा सा पानी शामिल करती हूँ। मैं इसमें तकरीबन आधा कप पानी शामिल करूँगी। तो इसको गलाने के लिए थोड़ा सा पानी मैंने शामिल किया है। तो मैं ना इसे फिर ढक के छोड़ दूँगी ताकि ये मसाला जो है ना हमारा ज़रा तैयार हो जाए।
پھر ایک اور جو کام کرنا ہے اس کے لیے آسانی ہے. تو دوبارہ سے ڈھک کے چھوڑ دوں گی اور اس میں ہلکا سا پانی ہونا چاہیے. دم والی اسٹیج پہ رکھنا ہے تاکہ اس میں نمی تھوڑی سی رہے گی. یہ نہیں کہ بالکل آپ نے ڈرائی کرنا ہے، ڈرائی نہیں کرنا. دم والی آگ پہ چھوڑ رہی ہیں تقریباً 5 سے 6 منٹ کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پانی جو میں نے ڈالا تھا نا وہ کافی ڈرائی ہو چکا ہے. ابھی تھوڑا بہت ہے، اسی طرح سے چھوڑ دوں گی میں. اور چمچ چلا کے نا آپ نے اسے پیاز کو تھوڑا تھوڑا مسلنا ہے. اگر آپ چوپ کر کے پیاز ڈال دیں گے وہ بھی صحیح ہے. میں نے بہت باریک سلائس میں کاٹا تھا، تو جس طرح آپ کو لگے تو آپ اس طرح پیاز کو کاٹنا ہے، لیکن کاٹنا باریک ہے. تھوڑا سا پانی میں نے اور ایڈ کر دیا. بھنائی نہیں کرتے، اس طرح آپ نے چمچ چلانا ہے. پانی کا خیال آپ نے خود رکھنا ہے، آپ نے کتنا کرنا ہے کتنا بڑھانا ہے. بالکل سکھانا نہیں ہے پانی کو. بس یہ اسی اسٹیج میں جیسے ڈھک کے چولہے سے اتار لینا ہے. آپ دوسرا کام کرتے ہیں. یہ میں نے 1 کپ سے تھوڑا کم دونوں آئل بھی لیا اور گھی بھی لیا. دیسی گھی لے لیں یا بناسپتی گھی لے لیں. آئل میں نے تھوڑا سا ڈالا ہے، آپ ٹوٹل دیسی گھی بھی ڈال سکتے ہو. میں نے دیسی گھی ڈالا ہے حسب ضرورت جتنا ریکوائرڈ تھا اس میں. اور اس میں دوبارہ سے جائیں گے تیز پتہ چھوٹے سائز میں لیا ہے، 1 بادیان کا پھول اور دال چینی. میں نے مسالے میں بھی دال چینی ڈالی ہے تو وہ میں دکھا نہیں سکی، بعد میں ڈالی. اس وقت میرے پاس نہیں تھی تو میں مس کر گئی دال چینی کو. اور جو پیاز میں نے بچائی دکھائی تھی وہ اس میں شامل کریں. اس میں دیسی گھی جاتا ہے تو آپ دیسی گھی دیکھ لیں. اگر آپ کو ریکوائرڈ ہے دیسی گھی ڈال لیں. آئل صرف ڈالنا ہے آئل ڈال لیں. جس طرح آپ کی مرضی ہے آپ اسی طرح سے بنا سکتے ہیں. اب پیاز کو میں نے گولڈن فرائی کرنا ہے، زیادہ نہیں کرنا، بس لائٹ گولڈن فرائی جیسے ہوتا ہے تو پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ ہماری پیاز گولڈن کلر کی طرف جا رہی ہے. براؤن نہیں کرنا، صرف گولڈن کرنا ہے. تھوڑا سا مجھے پیاز وائٹ لگ رہا ہے تو تھوڑی چمچ اس طرح تھوڑا چمچ چلا کے نا تو ایک جیسا ایکول کلر آتا ہے. پیاز ہو چکی ہے اور یہ اتارتے بھی ایسا ہوتا ہے کہ یہ فوراً ہی کلر آتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہری مرچیں میڈیم فلیم کر دیا میں نے. جیسے اس میں آئل گیا ہے نا تو اس کا کلر بھی نکل کے سامنے آیا ہے اور جو گریوی اس کی مسالے کی وہ بھی. اور اس طرح ہم نے اس کی بھنائی کرنی ہے. پانی میں اس لیے کہہ رہی تھی کہ پانی تھوڑا سا اس میں ہونا چاہیے تاکہ اس کی بھنائی ہم کر سکیں. اور میڈیم فلیم پہ کرنی ہے، فل پہ نہیں کرنی ہے، نہیں تو پانی سارا ڈرائی ہو جائے گا. 1 سے 2 منٹ اس طرح آپ چمچ چلا لیں اور اس کے بعد میں ڈھک کے اسے 5 منٹ کے لیے چھوڑ دوں گی دم والی آگ پہ. تو یہ تیار ہو جائے گا اور اس کی آخری لک میں آپ کو دکھاؤں گی کہ کتنی مزے کی لگے گی. یہ 5 منٹ کے لیے ڈھک کے چھوڑ دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 5 منٹ کے بعد میں آپ کو دکھا رہی ہوں. بہت اچھی لک اور خوشبو اتنی مزے کی کہ بس دل چاہ رہا ہے کہ بس فوراً کھائیں اور انجوائے کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھوڑی سی ادرک اوپر سے گارنش کے لیے، تھوڑی سی ہرے دھنیا کی پتیاں. ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک دینا مت بھولا کریں. چینل پر نئے ہیں تو پلیز مجھے سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو کر لیں سبسکرائب. ساتھ میں جو بیل ہے اسے ضرور پریس کیجیے گا، اسی سے ہی آپ کو نوٹیفیکیشن ملتا ہے.